औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स इन इस्लाम, इस वीलॉग में मैं और एक अक़ीदा लेकर आया हूँ जो लोगों में राइज है और इससे एक बहुत बड़ा रिज़ल्ट निकलता है जो कि लोग मानते हैं और वो सिर्फ गुमराही पर मबनी है। तो आइए इस हदीस गढ़ी हुई को देखते हैं कि इसमें क्या कहा गया है। इसका मतन है that the Prophet sallallahu alaihi wasallam had the ability to see in dark the way he used to see in the daylight। इसको इब्ने अदी ने रिवायत की है और इसको इमाम ज़हबी ने कहा है कि ये गढ़ी हुई और मौजू हदीस है। इनफैक्ट ये ख़बर है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अंधेरे में भी आप देख लिया करते थे, बिल्कुल वैसे ही जैसे आप अंधेरे में देखते हैं। तो ये हदीस जो है भले ही गढ़ी हुई है, लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फजीलत है, जो आपकी जो रुतबा है, वो तो सबसे आला है। उससे बेहतर तो किसी भी इंसान का नहीं है, और ना ही फरिश्ते का है, और ना ही जिन का है, तो और ना ही किसी और मखलूक का है। तो ये तो डिबेटेबल है ही नहीं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा सबसे आला है। लेकिन हमें वही बात बतानी होगी जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेटेड, जो ऑथेंटिक है। क्योंकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मेरी शान को इतना मत बढ़ाओ जैसे यहूद और जैसे नसारा ने ईसा अलैहिस्सलाम की शान को बढ़ा चढ़कर पेश किया, बल्कि तुम ये कहो कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ और इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो और ये तो हम मानते ही हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी हैं, रसूलुल्लाह हैं और इमामुल अंबिया हैं। तो वही बात हमें बतानी है जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो है ऑथेंटिक अहादीस से जो हमें मालूम चली है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नो डाउट भले ही अंधेरे में देख रहे हों, नहीं देख रहे हों, लेकिन जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के दौरान, और भी हदीस हैं कि सिर्फ नमाज ही नहीं, नमाज के अलावा भी और भी बहुत सी जगह पर है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है अपने जो है वो पीछे देख लिया करते थे। यानी कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 360 डिग्रीज विजन था। भले ही आपकी आंखें आगे थी, लेकिन ऐसा नहीं है कि पीछे आंखें थी, लेकिन यह है कि आपकी अल्लाह ताला ने इतनी आपको उनमें सलाहियत दी, ऐसी कुव्वत दी कि आप जो है वो नमाज के दौरान भी पीछे देख लिया करते थे। और एक हदीस है जिसमें अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, ये सही बुखारी की सही हदीस है, और इसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि डू यू कंसिडर टू सी दैट माई फेस इज टर्न टुवर्ड्स द किबला, बाय अल्लाह नाइदर योर सबमिसिवनेस नॉर योर गोइंग इज हेडिंग फॉर मी, श्योरली आई सी यू फ्रॉम माई बैक। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं कि जब मैं किबले की तरफ मुंह किया हुआ होता हूँ तो तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं सिर्फ इधर ही देख रहा हूँ। अल्लाह की कसम, मैं देख रहा होता हूँ कि तुम कितने खुशू से नमाज पढ़ रहे हो और तुम किस तरीके से, किस तसल्ली बख्श तरीके से और कितने जोश और खरोश के साथ जो तुम जो है वो रुकू करते हो, क्योंकि मैं अपने पीछे भी तुम्हें देख रहा होता हूँ। और एक और हदीस है जिसमें अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया that the Prophet sallallahu alaihi wasallam led us in prayer and he got up on the pulpit and said, In your prayer and going, I certainly see you from behind.
that is my back as I see you while looking at you in front of me. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جس میں انس بن مالک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ایک نماز پڑھائی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر پہنچے اور پھر آپ نے یہ فرمایا کہ تمہاری صلاۃ میں جب تم نماز پڑھ رہے ہوتے ہو اور جب تم رکوع کر رہے ہوتے ہو تو میں بے شک تمہیں اپنے پیچھے دیکھ رہا ہوتا ہوں، بالکل ویسے ہی کہ جیسے میں تمہیں سامنے سے دیکھ رہا ہوتا ہوں۔ تو یہ دو حدیث ہیں جس میں یہ بتاتی ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھلے ہی اندھیرے میں نہ دیکھ پاتے ہوں، اس کی کوئی اوتھینٹک حدیث نہیں ہے، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیچھے ضرور دیکھتے تھے۔ اور ایک اور حدیث ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سواری پہ تھے اور آپ کے پیچھے جو ہے ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے جو چھوٹے تھے، مطلب ہی واز اے لیڈ، ہی واز ان ہز ٹین ایجز، تو وہ بیٹھے ہوئے تھے اور ایک کسی خاتون سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بات کر رہے تھے، تو یہ صحابی جو تھے وہ ان کو، اس عورت کو دیکھ رہے تھے بہت ایک ٹک۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کرتے کرتے ان کا پیچھے چہرہ جو ہے وہ پیچھے کر دیا۔ تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے جو ہے پیچھے بھی نظر آتا تھا۔ اور ایک بار اور ایسی ہے کہ عشاء کے بعد جب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ جب آپ کے پاس آئے اور آپ سے کچھ اسپیشل پوچھنے کے لیے آپ رکے، تو کچھ ٹائم جب رک گئے، جب اندھیرا ہو گیا تو آپ پیچھے پیچھے جب آ رہے تھے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بغیر پیچھے مڑے دیکھے کہا کہ ابو ہریرہ تم ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں میں ہوں۔ تو اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف نماز میں ہی نہیں بلکہ جب اللہ چاہتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیچھے دیکھ لیتے تھے۔ اور ایک اور حدیث ہے جس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت عائشہ کی جب باری ہوتی تھی، جس رات حضرت عائشہ کے ساتھ آپ قیام فرماتے تھے، تو جب آپ تہجد پڑھتے تھے، کیونکہ آپ پر تو تہجد فرض تھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو 365 راتیں جو ہیں وہ تہجد پڑھتے تھے۔ جب آپ تہجد پڑھتے تھے تو اتنی جگہ کم ہوتی تھی، اور جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ سجدے میں جاتے تھے تو عائشہ رضی اللہ عنہ سامنے ہی سو رہی ہوتی تھی، تو جب سجدے میں جا رہے ہوتے تھے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے جو ہے پیر جو ہے وہ ٹوہ دیتے تھے اور حضرت عائشہ جو ہے وہ پیر ہٹا لیتی تھی۔ تو یہ ایک اور حدیث ہے، لیکن یہ ہے کہ اس سے یہ پتہ نہیں چلتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ اندھیرے میں دیکھ سکتے تھے یا نہیں دیکھ سکتے تھے۔ یہ جو ہے وہ کنٹینشس ایشو ہے، لیکن یہ تو کنفرم ہے کہ آپ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے تو پیچھے دیکھ لیتے تھے، اور بھی مواقع ہوئے ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے دیکھ لیتے تھے۔ واللہ اعلم، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔